30 मार्च 2023 को एक प्रेस रिलीज जारी की जाती अमेरिकन जूइश कांग्रेस की जानिब से कि कौशल फूड इंडस्ट्री के फैसल बिन खालिद जो है वो एक कंटेनर उसकी जानिब से तजारती कंटेनर वहां पर भिजवा दिया गया इसराइल, और जिसकी जानिब से भिजवाया गया वो पाकिस्तानी सिटीजन है, और वो बंदा वहां पर जाके पाकिस्तानी पासपोर्ट दिखा रहा होता है इजरायली फ्लैग के साथ जाके लगा के। मुख्तलिफ तस्वीरें इस तरह की आ रही होती हैं। 30 मार्च की ये प्रेस रिलीज है अमेरिकन जूइश कांग्रेस की, और 31 मार्च को जुम्मे के दिन रात को तरावी की नमाज के बाद डॉक्टर मोहम्मद अल उसैबी को मस्जिद अल अक्सा के दरवाजे के बाहर शहीद कर दिया जाता है। इन दोनों खबरों पर गौर कीजिएगा। एक तरफ ये कहा जा रहा है कि पाकिस्तान से हमारी पींगें बढ़ाई जा रही हैं, और दूसरे दिन ही एक बंदे को शहीद कर दिया जाता है। पाकिस्तान में क्यास भी मचाने के लिए ये कोशिश की गई, और दुनिया को बताने के लिए कोशिश की गई या बताया गया कि इनके हुक्मरान बुज़दिल और बेगैरत हुए हुए, हम जो मर्जी कहते फिरें, इनके कानों पे जूं नहीं रेंगेगी। 24 घंटे हो गए हुकूमत पाकिस्तान की जानिब से एक भी मजम्मती बयान नहीं आया कि जनाब हम इसमें इन्वॉल्व नहीं है। बेशक ये एक इंडिविजुअल की हरकत है। ये फैसल बिन खालिद ने 2 जनवरी 2019 को एक ट्वीट की थी जिसमें ये फॉरेन ऑफिस का शुक्रिया अदा कर रहा था कि आप लोगों ने मुझे पासपोर्ट को एसेस दी कि हम इजराइल जा सकते हैं। उसके बाद आ जाते, लेकिन ये मामला अभी का है। अब उस वक्त तो खान ने इन लोगों को सपोर्ट कर दिया या नहीं किया, इसकी ट्वीट के मुताबिक किया। अब लोगों का ये कहना है कि तुर्की भी तो ट्रेड कर रहा है, मुत्तहिदा अरब अमारात भी तो ट्रेड कर रहा है इजराइल के साथ, हमें क्या तकलीफ हो रही है पाकिस्तान को ट्रेड करने में? भाई हमने ठेका तुर्की या यूएई या किसी और या सऊदी अरब का नहीं उठाया। नंबर 1, हमने ठेका पाकिस्तान का ही उठाया हुआ है, हम इसी के शहरी हैं। और नंबर 2, तुर्की वॉज नॉट मेड ऑन द नेम ऑफ इस्लाम। तुर्की बना और तुर्कमानिस्तान बना तुर्क कौम की नस्ल की बुनियाद पे, सऊदी अरब बना शाह सऊद की नस्ल की बुनियाद पे, या अफगानिस्तान बना अफगान नस्ल की बुनियाद पे, अजरबैजान बना आजरी नस्ल की बुनियाद पे, ईरान बना आर्यन नस्ल की बुनियाद पे, पाकिस्तान बना इस्लाम की बुनियाद पे। तो पाकिस्तान में सारी बाकी मजहबी रियासतों में जमीन आसमान का फर्क है कि जनाब पाकिस्तान की ट्रेड बढ़ जाए तो इसमें हमारा क्या जाता है? ये अच्छी बात ही तो है, इकोनॉमी बेहतर हो रही है। बंदा इनसे पूछे कि तुम्हारी बाजी को कोई उठा के ले जाए और तुम्हें 2 करोड़ रुपए दे दे, तुम उससे प्राडो भी ले लो, उसे अपनी अच्छी घर रेनोवेट भी कर लो, कोठी छोटी रेनोवेट भी कर लो, और उस प्राडो के साथ आप अपनी कोठी में जब गांव जाओगे तो पूरा पिंड आपको बगैरत बोलेगा। बोलता कुछ और होगा, लेकिन मैंने अच्छे अल्फाज में बगैरत बोला आपको। इकोनॉमी तो बेहतर हो गई, लेकिन बहन को बेच के। तो हमारे फलस्तीन में जो मुसलमान बहनें यूनिवर्सिटी जा रही होती हैं, उनके सर से अबाया दुपट्टा खींच लिया जाता है, उनके सर पे अंडे फोड़े जाते हैं रोजों में, और ईद के दिन तो पिछले 6-7 सालों से हर ईद पे, हर 12 रबीउल अव्वल पे, हर मुहर्रम में वहां पर मस्जिद अल अक्सा में, बैतुल मक़दस में मुसलमानों को शहीद किया जाता है। जूतों के साथ पुलिस और आर्मी इनकी इसराइल की चली जाती है, मस्जिद के अंदर चली जाती है, लोगों के ऊपर टीयर गैस से लेके गोलियों तक सब कुछ फायर किया जाता है। हम लोग बुज़दिल बेगैरत बन के और कुछ कर नहीं रहे, उसके बजाय कि हम मजम्मत करें, हम ट्रेड के लिए पींगे बढ़ा रहे हैं। और अगर गवर्नमेंट नहीं भी कर रही, कोई इंडिविजुअल कर रहा है, तो मेरा आज गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान से एक चीज में बड़ा कैटेगोरिकली उन्हें कहना चाहता हूं। ओवरसीज पाकिस्तानियों के सॉफ्टवेयर अपडेट होने की वीडियोस रोजाना सामने आ रही हैं, जिसमें वो कहते हैं जनाब मेरे से नासमझी में फौज के खिलाफ बात हो गई, मेरे से नासमझी में हुकूमत के खिलाफ बात होगी, नासमझी में ये हो गया वो हो गया, लिहाजा पाक फौज जिंदाबाद, हुकूमत जिंदाबाद, पंजाब पुलिस जिंदाबाद। इस तरह के वीडियो बयानात आप देख रहे होंगे पीटीआई के लोगों के आज कल आना शुरू हो गए हैं, बरतानिया, सऊदी और अमरीका से। क्यों आ रहे हैं? क्योंकि जब वो बाहर बैठ के रियासत या रियासती इदारों के अगेंस्ट बात करते थे या हुकूमत के अगेंस्ट बात करते थे, उनको कंट्रोल किया नहीं जा सकता था। जब कंट्रोल नहीं किया जा सकता था तो उनके भाइयों को उठाया गया, वालिद को उठाया गया, बच्चों को उठाया गया, तो सारे बंदे के पुत्र बन गए। अब सवाल यह पैदा होता है कि रियासती इदारों के या गवर्नमेंट के अगेंस्ट बोलने वालों को जब उनका सॉफ्टवेयर अपडेट हो सकता है
تو ریاست پاکستان کی آئیڈیالوجی سے غداری کرنے والے کا سافٹ ویئر اپڈیٹ کیوں نہیں ہو سکتا؟ اگر یہ مردود جا کے اسرائیل میں بیٹھا ہوا ہے یا یو اے ای میں بیٹھا ہوا ہے یا پاکستان اس کو کنٹرول وہاں باہر نہیں کر سکتا، اس کے گھر والے تو ادھر ہیں، ان سے تو خبر لی جا سکتی ہے، اس کے اثاثے تو منجمد کیے جا سکتے ہیں۔ اگر اس کے گھر والوں کو پتا تھا کہ یہ وہاں پر دفع ہو رہا ہے، انہوں نے کیوں نہیں ریزسٹ کیا؟ انہوں نے اسٹیٹ کو کیوں نہیں بتایا؟ یہ کیا اس پر پاکستان سے غداری کا مقدمہ نہیں کٹتا؟ اور دوسری بات یہ ہے، کیا ایسے لوگوں کا نام 4 شیڈیول میں نہیں ڈالا جانا چاہیے جس میں آپ کا آئی ڈی کارڈ بھی بلاک ہو، آپ کا بینک اکاؤنٹ بھی سیز ہو، جس میں آپ کا جناب علی ای سی ایل میں نام بھی ڈالا جائے؟ یہ تو ایسے لوگوں کے لیے بنا ہے تاکہ ٹیرر فائنینسنگ نہ ہو، تاکہ کسی قسم کا ملک دشمن ایجنڈے پہ کام نہ ہو۔ اب اس سے بڑا ملک دشمن ایجنڈا اور کیا ہو سکتا ہے؟ ایک ریاست جس کو پاکستان تسلیم ہی نہیں کرتا، اور ہماری بار بار پلس چیک کی جا رہی ہے۔ کبھی اسرائیل کا جھنڈا اسلام آباد میں 27 دن سے جا کے لگایا جاتا ہے، روزانہ وہاں سے آفیسرز گزر رہے ہوتے ہیں، ہر ادارے محکمے کا بندہ گزر رہا ہوتا ہے، ایم این ایس گزر رہے ہوتے ہیں، منسٹر سینیٹرز گزر رہے ہوتے ہیں، کسی میں مجال نہیں تھی اس کو روکنے کی۔ ہم بڑے فخر سے کہہ سکتے ہیں کہ اس کو جا کے بھی لیتر مارے تو میں نے مارے، اور اس کو وہاں سے بھگایا، اس کو اریسٹ کروایا۔ پھر پاکستان کا ایک ڈیلیگیشن پچھلے سال اسرائیل میں گیا، جس میں پی ٹی وی کا ایک اینکر پرسن بھی گیا تھا، اس کے اگینسٹ کوئی ایکشن نہیں لیا گیا۔ جب ہم نے پریس کانفرنس کر کے کہا کہ ہم ملک بند کرنے جا رہے ہیں، اگلے دن اس کو پی ٹی وی سے تو نکال دیا گیا، لیکن ابھی تک گرفتار نہیں کیا گیا۔ تو یہ صرف انہیں کہا جاتا ہے جس سے آپ کی انا کو تسکین پہنچے کہ یہ میری انا کے اگینسٹ تھا، اب انا کو تسکین پہنچانے کے لیے اس کا سافٹ ویئر اپڈیٹ کر دیا جائے۔ ان کا کیوں نہیں کیا جا رہا جو لوگ ریاست کے آئیڈیالوجی کے اگینسٹ تھے؟ جب قائد اعظم نے کہہ دیا تھا کہ ہم ایسی ریاست کو نہیں مانتے جو عرب ممالک کے دل میں ایک خنجر کھونپا جا رہا ہے، تو یہ کوئی قائد اعظم سے زیادہ بڑے فلسفی آگے جو کہتے ہیں آج ہم لوگ اسے ایکسپٹ کرنے کے لیے تیار ہیں۔ اور پھر آپ اس فیصل بن خالد کو دیکھیں، اس کی ٹویٹر آئی ڈی کو صدر مملکت نے بھی فالو کیا ہوا ہے، اور آپ کے سینئر اسپیشلی سندھ صوبے کے سینئر سیاستدانوں نے اور سینئر بیوروکریٹس نے بھی فالو کیا ہوا ہے۔ ذرا اس کی آئی ڈی پہ جا کے آپ وزٹ کرتے ہیں کہ یہ کس حساب سے نااہل لوگوں کا ٹولہ ہمارے اوپر مسلط ہوا ہے۔ اور اینڈ پہ میں ایک بات ہی کہنا چاہوں گا جی آپ لوگوں کو بڑا واضح ہو کے، ہم سے پوچھا جاتا ہے جناب مذہبی جماعتیں اس بار کیوں نہیں بولیں؟ جناب جو حکومت میں موجود مذہبی جماعتیں ان کے تو حلوے کو کوئی خطرہ نہیں ہے، اگر حلوے کو خطرہ ہوتا تو ضرور بولتی، اور اپوزیشن میں جو مذہبی جماعتیں ہیں ان کے کھلونوں کو جب تک چابی نہ مڈوڑی جائے وہ نہیں بولتے، وہ کسی اجازت کے منتظر ہوتے ہیں۔ لیکن ایک چیز بڑا کیٹیگوریکلی کہنا چاہوں، پاکستان نظریاتی پارٹی اس پہ سٹینڈ لے گی۔ پاکستان نظریاتی پارٹی اپنا موقف بڑا واضح رکھتی ہے، پہلے بھی مسئلہ فلسطین پر ہم لوگوں نے کبھی سمجھوتا نہیں ہونے دیا اور آئندہ بھی نہیں ہونے دیں گے انشاءاللہ تعالی۔ پاکستان ہمیشہ زندہ۔